घबराहट की वजह क्या है ये जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। हबीब साहब, एक बार फिर इत्तेहादी जो हैं वो हुकूमत से नाराज़ हैं। काफ लीग कह रही है कि हमें मुशावरत में शामिल नहीं किया जाता, MQM कह रही है कि हमारे मुतालबात नहीं मान रही हुकूमत। देखिए, एक तो मखलूत हुकूमत का ये इनहेरेंट मसला होता है कि उसके अंदर सब लोगों को ये परेशानी होती है कि मुझे एतमाद में नहीं लिया गया। और फिर वज़ीर आज़म ने चूँकि एक कोर कमेटी भी अपनी बना रखी है जो सुपर गवर्नमेंट एक इदारा तकरीबन बन चुकी है, जिसकी मीटिंग बनी गाला में होती है। तो जाहिर है वो बनी गाला में अगर आप वज़ीर आज़म कोर कमेटी की मीटिंग करेंगे और उसमें वज़रा शामिल होंगे, या तो आप सिर्फ अपनी जमात की मीटिंग करें ना, तो उसको कहें कि PTI की कोर कमेटी। लेकिन वो PTI की कोर कमेटी अमली तौर पर एक सुपर कैबिनेट की सूरत इख्तियार कर चुकी हुई है। तो जब आप लोगों को एतमाद में नहीं लेंगे, लोग जो आपने इर्द गिर्द अपने इकट्ठे कर रखे हैं उनमें से बेशतर तादाद उन लोगों की है जो मुंतखब नहीं है, उनको अवाम का अंदाज़ा नहीं है, फिर माशाअल्लाह नालायकी की इतनी कसरत है आपके इर्द गिर्द के आपके जो लोग हैं जिन्हें इस काम की समझ है। PMLQ को पहली दफ़ा इक़्तिदार में तो नहीं आई ना, या MQM को पहली बार इक़्तिदार में तो नहीं आई। ये सब लोग तजर्बाकार लोग हैं, इक़्तिदार में रह रहे हैं। और जब आप देख रहे हैं कि आपकी अब तक 3 साल, यानी 3 साल जब मुकम्मल हुए तो वज़ीर आज़म खुद फरमा रहे हैं कि 3 साल तो हमें समझने में लग गए। अच्छा, जब 3 साल आपको समझने में लगे हैं तो क्या करने में 30 साल में आपके लिए काफ़ी अरसा होगा? तो लिहाजा मसला ये है कि जब आपने 3 साल की नाकामी का तो एतराफ़ खुद कर लिया, तो अगले 2 साल में आप कौन सा तीर मार लेंगे? क्योंकि आपके बारे में फिर आप कहें 6 महीने नहीं, मुझे 6 महीने एक सप्ली मैंने और देनी है, फिर मैं पास हो जाऊँ। क्या इस तरह वजह आप हुकूमत चला रहे हैं? देखिए, तो लिहाजा आपके दिलों में जो इत्तेहादी हैं उनके दिलों में परेशानी होगी। मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूँ। मसलन साद रसूल साहब मेरे साथ मैं गाड़ी चला रहा हूँ, साद रसूल साहब साथ बैठे और मैं गाड़ी घुमा घुमा के चला रहा हूँ, ठीक है, कभी चलाता ही नहीं हूँ, कभी ब्रेकें लगा रहा हूँ, कभी उसकी स्क्रीच कर रहा हूँ। तो सर आप जो साथ बैठे होंगे डरेंगे या नहीं डरेंगे? घबराएंगे या नहीं घबराएंगे? आप चाहे मैंने ग्रांड प्री जीत रखी हो, लेकिन आप परेशान होंगे कि लाहौर की सड़कों पर इस तरह गाड़ी नहीं चलती। तो लिहाजा एक तो हमने जो हमारी जो हुकूमत है ये आज तक अपनी लियाकत और अहलियत तस्लीम ही नहीं करवा सकी। पहले दिन मैं तो एक अगस्त से जो इनका सितंबर में जो इनका पहला बजट आया, डॉक्यूमेंट सामने आया, तो मैंने डॉक्यूमेंट की बुनियाद पर नतीजा अखज़ किया कि 2 काम हैं। नंबर 1, ये नालायक है। नंबर 2, इनको FA की किताब इकोनॉमी की पढ़नी चाहिए। इन्होंने ना अपनी नालायकी मानी, ना FA की किताब पढ़ी। अगर ये FA की किताब पढ़ लेते तो बहुत सारे मामला इन पर आसान हो जाते। अच्छा हबीब साहब, पिछली हुकूमतों में भी तो इत्तेहादी नाराज होते होंगे ना, तो क्या वो भी नालायक थे कि उनसे इत्तेहादी नहीं संभाले जा रहे? देखिए, नालायकी के बारे में आपको मेरा नुक्ता नज़र मालूम है, मैंने पिछले तो कॉलम में भी बड़ी डिटेल से बयान कर दिया था कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर नालायकी इनहेरेंट है, आज की नहीं है। ये पितरस बुखारी यानी 1930 में जो किताब छपी थी वहां से ऑनवर्ड है। तो आप इस बात को छोड़े, लेकिन पिछलों को कम से कम ये अंदाजा था कि हमें साथ लेकर चलना है। अच्छा साद साहब, आपकी जानिब आऊँगी। 2-4 इत्तेहादी हैं हुकूमत के। मसला इत्तेहादियों का है, हर दफ़ा नए मुतालबात सामने ले आते हैं जब देखते हैं कि हुकूमत थोड़ा मुश्किल में है, या हुकूमत के पास ही ये हुनर नहीं है कि 2-4 इत्तेहादियों को साथ लेकर चल सके? देखिए, मेरा तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बुनियादी बात है। अब से आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले से मैं इस प्रोग्राम के तवस्सुक से ये बात कर रहा हूँ और मैं आज उसको थोड़ा सा मज़ीद आगे लेके चलना चाहता हूँ। हमारे पास सियासत के अंदर, फॉर बेटर और वर्स, हमारे पास सियासत के अंदर 3 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं ना। मतलब पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, PTI है, दीगर पार्टीज़ भी हैं, MQM है, Q है, दीगर रीजनल पार्टीज़ भी हैं। लेकिन मेजर 3 पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं और उनके साथ कुछ एंसिलरी पार्टीज़। हमने पिछले 10 साल में, सिर्फ 10 से 12 साल के अंदर, ज़्यादा वक्त का अरसा नहीं गिनते वैसे तो, अगर हम पिछले 30 साल पे ले जाएं तो ज़्यादा मुनासिब होगा, लेकिन पिछले 10 साल में हमने इन तीनों मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक एक चांस दिया। पीपल्स पार्टी पहले 5 साल, फिर नून लीग 5 साल और अब PTI 3 साल। पीपल्स पार्टी और नून लीग उससे पहले भी आजमूदा थी, 1990s की दिहाई में भी वो आजमाई गई थी। इसी के अंदर MQM भी पावर के अंदर रही है मुख्तलिफ औकात में। इसी के अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी इत्तेहाद रहा है पॉलिटिक्स, पावर पॉलिटिक्स के अंदर मुख्तलिफ औकात में। पाकिस्तान मुस्लिम लीग Q की पूरी गवर्नमेंट रही है। लेकिन आप इस 10 साल के अरसे के अंदर अगर आप एक डिस्पैशनेट एनालिसिस करें कि क्या कोई भी जमात हमारे जमहूरी सिस्टम को, जिसमें 2 बुनियादी बातें हैं, एक लेजिस्लेशन जो पार्लियामेंट करता है
اور ایک ایگزیکٹو مشینری جو کہ تھانہ، پٹوار، بجلی، پانی، جو کہ ایگزیکٹو آرم ہے. جوڈیشری تو اس میں سے بالکل سیپریٹ ہے، اس پہ ہم کسی اور دن بحث کریں گے. لیکن لیجسلیشن اور ایگزیکٹو کیا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے اندر سیٹسفیکٹری تھی، یا آج سندھ کے اندر سیٹسفیکٹری ہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں؟ تو کوئی بھی آپ بلاول بھٹو زرداری صاحب سے اور پیپلز پارٹی کے لوگوں کے علاوہ کسی سے بھی پوچھیں، ڈسپیشنیٹ لوگوں سے پوچھیں، تو وہ کہیں گے کہ سیٹسفیکٹری نہیں تھی. کیا مسلم لیگ نون کے اندر جب ان کا وقت تھا، خواہ وہ ماڈل ٹاؤن کی بات ہو یا وہ جوڈیشری کے ساتھ لڑائی کی بات ہو یا دیگر کچھ چیزیں ہوں، کچھ چیزیں پیپلز پارٹی نے اچھی کی، کچھ چیزیں مسلم لیگ نون نے اچھی کی، لیکن ہم نے دیکھا کہ سب لوگ، ہم سارے اسی پروگرام کے اوپر، حبیب صاحب، میں اور آپ اسی پروگرام میں موجود تھے، روز جو ہے اس بات کی بات ہو رہی تھی کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی، پرفارمنس پہ بات نہیں کر رہی، دیگر سیاست کے اوپر بات ہو رہی ہے. اس کے بعد جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو امید یہ تھی کہ پچھلے باقی دونوں پولیٹیکل پارٹیز کو ہم نے 90 کی دہائی میں بھی اسی سسٹم میں دیکھا، 73 کے آئین کے سسٹم میں دیکھا، ان سے ڈیلیور نہیں ہوا. پھر 2010 کی دہائی میں دیکھا، ان سے ڈیلیور نہیں ہوا. شاید ان لوگوں کے ساتھ مسئلہ تھا. اور اب جب کہ نئے لوگ آئے ہیں، نئی پولیٹیکل لیڈرشپ آئی ہے، حالانکہ لوگ تو اس میں وہی ہیں جو کچھ کیو کے ساتھ تھے، کچھ نون کے ساتھ تھے، لیکن ایک نئی لیڈرشپ آئی ہے تو یہ لیڈرشپ ڈیلیور کر پائے گی. اور ہم نے دیکھا کہ پچھلے 3 سال میں اس میں بھی بہت سے مسائل ہوئے. تو آئنسٹائن نے کہا تھا ایک دفعہ بڑی فیمسلی کہ اسٹوپڈیٹی کی ڈیفینیشن یہ ہے، بیوقوفی کی ڈیفینیشن یہ ہے، ٹو ڈو دا سیم تھنگ اوور اینڈ اوور اگین اینڈ ایکسپیکٹ اے ڈفرنٹ ریزلٹ، کہ آپ ایک ہی کام بار بار کریں اور سمجھیں کہ اس کا نتیجہ مختلف نکلے گا. تو کیوں نہ ہم عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب اور ان کے فائنانس منسٹرز اور ان کے انٹیریئر منسٹرز اور ان کے دیگر منسٹرز کو بلیم کرنے سے زیادہ ہم مل بیٹھ کے اس بات پہ اتفاق کر لیں جس بات کا ہم ہر شخص کے دل کے اندر اب احساس ہو چکا ہے کہ یہ سسٹم نہیں چل رہا، کہ اس سسٹم میں جس میں 1973 کا سول سرونٹس ایکٹ ہے اور قانون شہادت ہے 1984 کا، اور ایک قانون ہے جس کے تھرو بجلی جاتی ہے اور پانی جاتا ہے اور گیس جاتی ہے، اور ایک قانون ہے جس کے تھرو ایک پروسیجر ہے جس کے تھرو نیشنل اسمبلی میں لیجسلیشن ہوتی ہے اور کمیٹیز بنتی ہیں اور 2/3 میجورٹی یہاں پہ اور 1/3 میجورٹی وہاں پہ، اور بل پاس ہوگا نہیں ہوگا، پھر آرڈیننس ہوگا 90 دن کا، 30 دن کا، پھر ایکسٹینڈ ہوگا، پھر نہیں ایکسٹینڈ ہوگا. یہ سسٹم نہیں چل رہا. آپ کہہ رہے ہیں کتنی دفعہ بھئی آپ کے پاس اور کون سے لوگ ہیں؟ حبیب اکرم صاحب کو اور مجھے تو صبح وزیر اعظم کوئی نہیں بنا رہا، اللہ کرے کہ حبیب اکرم صاحب کو بنا دیں تو کوئی تھوڑی سی بہتری ہو. لیکن حبیب صاحب بھی اسی سسٹم میں ہوں گے نا، اگر صبح وزیر اعظم بن گئے تو ان کو بھی اسمبلی میں میجورٹی اکٹھی کرنی پڑے گی، سینٹ کے الیکشن کے لیے کسی کو قائل کرنا پڑے گا، کسی کی جیب گرم کرنی پڑے گی، کسی کو ڈرانا دھمکانا پڑے گا، یا نہیں کرنا پڑے گا تو حکومت گر جائے گی. اس کے بعد اسی پولیس والوں سے کام کروانا پڑے گا. پنجاب پولیس تو پنجاب پولیس ہی رہے گی نا. سعد صاحب کے سوال کا بھی جواب دیں کہ آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو سسٹم تو آپ کے پاس یہی رہے گا نا. تو یہ کہ سعد آپ کو میری بطور صحافی تھوڑی بہت عزت اچھی نہیں لگتی کہ آپ چاہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم جا کے بنوں؟ ہم چاہتے ہیں کہ جو آپ مشورے دیتے ہیں آپ ان کو خود امپلیمنٹ کریں گے تو شاید پاکستان کا شہری بھی اس سسٹم میں ڈیلیوری ہو سکتی ہے. ہو سکتی. آپ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ کے پاس لوگ نہیں ہیں.